बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से हम सब भी ठीक हैं। जी तो जनाब, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं नकाब कर रही हूँ या मुझे क्या हो गया है। तो जनाब मैं आपको ये बता दूँ कि मैं कोई नकाब नहीं कर रही, मैं ना नकाब करती हूँ। अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे, दिल से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे नकाब करने की भी तौफीक दे, हिजाब करने की भी तौफीक दे। मैं सिर्फ अबाया पहनती हूँ, नॉर्मली बाहर में नकाब नहीं करती। इस वक्त नकाब करने का मकसद सिर्फ ये है कि मास्क एक भी मेरे पास अवेलेबल नहीं था, तो इस वजह से मुझे नकाब करना पड़ा। तो ये वजह है, इस वजह से मैंने नकाब किया है, अदरवाइज़ मैं नकाब नहीं करती। हादिया से मैंने उसका नकाब शेयर किया है। हादिया करती रहती है आए दिन, उसको जब दिल करता है तो मैंने उससे कहा कि हादिया थोड़ी देर के लिए दे दो बेटा, क्योंकि इस वक्त मेरे पास मास्क अवेलेबल नहीं है, इस वजह से। बहरहाल मैं आज, आप लोगों ने कैप्शन तो पढ़ लिया होगा। मेरा इस वक्त ये वीडियो बनाने का मकसद मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं ये वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए बना रही हूँ क्योंकि इस पर बात करना ज़रूरी था। इस पर बात करना ज़रूरी इसलिए था, दूसरी बात ये कि आप लोगों को पता है कि मैं डेली व्लॉगिंग करती हूँ और वही जो हमारी फैमिली रूटीन होती है, जो डेली रूटीन होती है, मैं बस वही करती रहती हूँ। लेकिन इस वक्त ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये था। ये भीगा भीगा है समा, क्या कर रहे हो बेटा? आप लोगों ने फेसबुक चलाते हो, जैसे फेसबुक खोलते हो कैसे भीगा भीगा। तो हम क्या करेंगे, जब भी फेसबुक ऑन करते हैं या फिर जब भी हम लोग जो है वो इंस्टा ऑन करते हैं तो उसमें यही चल रहा होता है। मैं तो पता है कल रात को मेरे दिमाग में भी यही चल रहा था आदि, यही ऐसा लग रहा था बज रहा है। अगर तुम्हें तय देना था आंसर कीजिएगा, वो भीगा भीगा समा है हादिया, आपके साथ भी ऐसा होता है हादिया? हादिया तो पहले दफा सुना है भीगा भीगा। तो आप मोबाइल इतना यूज़ नहीं करती हो ना हादी, तो अब होती नहीं हो घर में, इतना कहाँ यूज़ करोगी। ये हादी ने सुना था तो कब से मैं देख रही हूँ, कब से भीगा भीगा है समा, भीगा भीगा है समा कर रहा है। हाँ जी, इस लड़की ने बहुत लोगों का वो किया हुआ है भाई। कैसे? अरे आप देखिए, आप लोगों ने ये पूरी वीडियो, मकसद ये है कि ये जो इस वक्त अभी ट्रेंड चल रहा है, आप लोगों ने सब माशाल्लाह से सब आप लोग मोबाइल यूज़ करते हैं, नेट पर, फेसबुक पर और हर जगह आप लोग मोबाइल यूज़ करते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि इस ट्रेंड ने हम बड़ों पर ही नहीं, बच्चों पर भी इतना जो है वो बुरा असर डाला हुआ है। जैसे कि हादी ने अभी कहा कि मम्मी मैं कल टेस्ट दे रहा था तो मेरे दिमाग में बस यही चल रहा था, भीगा भीगा है समा, भीगा भीगा है समा, वो कर रहा था। तो मैं यही सोच रही थी कि बच्चों के दिमाग में अगर हम कोई अच्छी चीज़ इसी तरह से बार बार फेसबुक खोलें और बज रही हो तो बच्चों के दिमाग में तो अच्छी चीज़ ही आएगी, ये चीज़ तो फिर नहीं आएगी। तो हादी और हादिया ने शुक्र है कि उसने कहा कि मैंने ये अभी सुना है, मैंने ये नहीं सुना था। अदरवाइज़ हादी जो है वो बार बार पूरा दिन, वीडियो बनाने का मकसद हादी की वजह से ही मैं बना रही हूँ, क्योंकि पूरा दिन उसके मुँह पे यही था कि भीगा भीगा है सामान स्टार्ट था वो। तो मैंने कहा कह तो बिल्कुल सही रहा है कि जब भी मैंने मोबाइल ऑन किया है, मैं फेसबुक बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ। पता होगा कुछ लोगों को ये कि मैं फेसबुक बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ, कि मैं कोई भी काम कर रही हूँ, कहीं से भी फारिग होती हूँ तो मैं फेसबुक जो है वो इसको मैं स्क्रॉल करती रहती हूँ। मेरी दोस्तों को मुझसे ये शिकवा है कि मैं उनसे बात नहीं करती, बहुत से लोगों को ये शिकवा है कि मैं मैसेज का रिप्लाई नहीं देती, तो और फेसबुक पे इन रहती हूँ। तो उसका मसला मतलब उसका यही होता है कि मैं जो है वो बहस करना या बातें करना, इन सारी चीज़ों में इंटरेस्ट मेरा नहीं होता। मैं सोचती हूँ कि दो बंदा बैठ के बुराइयाँ ही कर सकता है और क्या कर सकता है। तो इस वजह से मैं फ़ेसबुक पे जो है वो कमेंट्स वगैरह करती रहती हूँ, पोस्ट वगैरह, लेकिन जो है वो पर्सनली रिप्लाई नहीं करती। उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक तो वीडियो बनाने का मकसद मैं आप लोगों से शेयर कर रही थी, ये है कि ये जो ट्रेंड इस वक्त चल रहा है, हमने कभी ये सोचा है कि हम ये क्या चला रहे हैं, ये क्या चल रहा है हमारी ज़िंदगी में। हम उस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं, हम बहैसियत पाकिस्तानी हम उस चीज़ को जो है वो प्रमोट कर रहे हैं जो कि हमारे मज़हब में हमें बिल्कुल भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। हम उस चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं। शादी ब्याह में हर कोई जो है नाचता है, गाता है, सब कुछ हम करते हैं, ठीक है, हम तक ही रहता है। इस चीज़ को वायरल करना, हम क्या आगे मैसेज दे रहे हैं, हम नॉन मुस्लिम्स में क्या मैसेज दे रहे हैं, हम लोगों को क्या दिखा रहे हैं, बताने का मकसद सिर्फ एक तो मकसद ये है कि इस चीज़ को वायरल करना, इस चीज़ को आगे बढ़ाना, और जितने लोग इसको देख रहे हैं तो इसको ही बस वो ट्रेंड बना के इसको टिकटॉक पे जिसे देखो वो यही वीडियो बना। जब मोबाइल खोलो
यही बज रहा है, जब मोबाइल खोलो यही बज रहा है, जिस वक्त मोबाइल खोलो यही चल रहा होता है। तो बताने का मकसद सिर्फ यही है कि ये बंदी सिर्फ 2 मरतबा हवाई जहाज़ की तरह यूँ हाथ हिलाकर जो है वो इतनी फेमस हो गई है कि उसने 3 दिन के अंदर जो है वो सिर्फ 2 करोड़ रुपए कमा लिए। जो एक मिडिल क्लास बंदा पूरी ज़िंदगी घिस घिस के भी गुजार दे तो वो 2 करोड़ रुपए बेचारा इतनी जल्दी नहीं कमा सकता जितनी जल्दी जो है इस बंदी ने कमा ली है। ठीक है, तो मैं आपसे यही कहना चाह रही थी कि ये जो है वो बहुत से लोगों के दिल पे, कहते हैं ना, दिल पे वार करने वाली चीज़ है, मेरे लिए भी आपके लिए भी, क्योंकि आप भी मिडिल क्लास है और मैं भी मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक़ रखती हूँ। हमारे लिए बहुत मुश्किल है, ये एक बहुत बड़ी रकम होती है, 2 करोड़ रुपए कमाना हमारे लिए बहुत मुश्किल है। मैं आपको एक बात बताऊं कि मुझे हाल ही में मुझे एक बहुत तकलीफ़ हुई जब मुझे मेरी बहुत अच्छी दोस्त ने ये कहा कि बंदा जो है वो इतनी मेहनत कर भी रहा है लेकिन वहीं का वहीं बैठा हुआ है, कि अगर वो बंदा इतनी मेहनत कर भी रहा है तो उसको कुछ हासिल ही नहीं है, वो वहीं का वहीं बैठा हुआ है। और इन जैसे लोग जो हैं वो 2 मरतबा ये पंखे की तरह हाथ हिलाकर जो है वो 2 करोड़ रुपए कमा रहे हैं, वो आगे और उसको काम मिल रहा है और उसको पैसे दिए जा रहे हैं। तो बताने का मकसद सिर्फ यही है कि हम लोगों के ऊपर क्या इंस्पिरेशन, मतलब क्या हम अपने बच्चों के दिमागों में क्या डाल रहे हैं कि मैथ के जो सिन कॉस वाले जो बेमकसद से जो मैथ के बच्चे सम्स वगैरह करते हैं, हम कहते हैं ये तो आगे तुम्हें काम ही नहीं आएगा। अब तो मैं कहूँगी बच्चों को प्लस माइनस सब्ट्रैक्शन एडिशन साइंस में ले लो, सिन कॉस जो भी है, अल्लाह वल्लाह जो भी है, तो ये सब तुम्हें काम नहीं आएगा, तुम्हें सिर्फ नाचना काम आएगा, तुम्हें सिर्फ गाना आएगा, और वो क्या है वो लाओर द पावा और वो पावा वावा लावा पता नहीं क्या है, ये तुम्हें काम आएगा, इससे तुम पैसे बनाओगे, तुम इससे पैसे नहीं बनाओगे। जैसा कि हादी ने भी मुझे वीडियो बंद होने के बाद ये कहा था कि मम्मा बंदा अगर पैसा कमा सकता है तो वो टिकटॉक से कमा सकता है, मुझे तो नहीं लगता कि पढ़ाई से पैसा कमा सकता। तो जैसे मैं हादी को करवा रही थी, उसका याद करवा रही थी, तो उसे याद हो ही नहीं रहा था, तो उसने भी यही सवाल किया कि इससे थोड़ी कोई बंदा आगे जाएगा। मतलब हादी भी रट रहा है उस चीज़ को, सिर्फ रट के उसको याद कर रहा है, उसके दिमाग में भी यही चीज़ है कि बंदा जो है वो पैसे इससे नहीं कमाएगा। मुझे अब भी याद है कि जब मैं छोटी होती थी तो कहते थे कि पढ़ेंगे तो अच्छी जॉब मिलती है और जो है नौकरियाँ अच्छी मिलती है, आगे पढ़ने से ये होता है वो होता है। यहाँ तक कि मैं खुद भी सिर्फ इंटर पास हूँ, मैंने सिर्फ इंटर किया हुआ है, तो मैं ये सोचती थी कि यार सिर्फ उस वक्त मैं ये सोचती थी कि यार सिर्फ इंटर में मुझे कहाँ जॉब मिलेगी। मैंने सिर्फ एक टीचिंग की है अपनी ज़िंदगी में, मैंने बहुत से बच्चों को पढ़ाया है, ट्यूशन पढ़ाया है, मैंने टीचिंग की स्कूल में के अंदर, लेकिन मैं वहीं की वहीं हूँ, मैं आज भी वहीं की वहीं हूँ। मतलब मैं एक उस्ताद, कहते हैं ना, उस्ताद का दर्जा बहुत बड़ा होता है, एक उस्ताद जो है वो उसका लेवल जो है वो बड़ा हाई लेवल होता है। यहाँ तक कि मैं अपनी उस्ताद की भी बात करूँ, वो तो मुझसे, मैं कहती हूँ मैंने अगर 1 रुपये में से 54 कमाई है तो उन्होंने तो पूरा 1 रुपया कमाया है। इतनी माशाल्लाह वो टैलेंटेड है और इतना जो है वो उनके पास इल्म है। तो उन्होंने भी, मुझे नहीं लगता कि ज़िंदगी में कभी 50 लाख भी कमाए होंगे या 10 लाख भी कभी कमाए होंगे मेरी उस्ताद ने। तो मतलब हमारा इल्म जो है वो कोई मायने नहीं रखता। हमारे बच्चे यही सोच रहे हैं कि इल्म अब कोई मायने नहीं रखता। मुझे बचपन में बहुत सी वो बातें थी जो हम ये सुनते थे कि हुज़ूर सल्लम के जो पेशन गोइयाँ थी कुछ इस तरह थी कि घर घर जो है वो औरत नाचा करेगी। तो अजीब सा लगता था कि घर घर औरत कैसे नाच सकती है, क्योंकि उस ज़माने में नाचने वालियों का जो मतलब आप लोग सब जानते ही होंगे कि किस तरह की होती थी नाचने वालियाँ। तो ये सोचते थे कि घर घर ऐसी औरतें कहाँ होंगी, हर घर में ऐसी औरतें कैसे हो सकती है भाई, ऐसी औरतें तो बस एक मखसूस जगह पर होती है। लेकिन नहीं, अब हर घर में ऐसी औरतें आ रही हैं। मतलब कहने का मकसद सिर्फ यही है कि आपकी बहन, आपकी बेटी भी इसी तरह नाच के 4 लोगों को दिखाती हैं तो फिर आप जो है वो आराम से करोड़पति बन सकते हैं। ये हाल है हमारा। बहरहाल मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करूँगी, अल्लाह ताला हम सब की बहन बेटियों को जो है वो हिदायत दे और अल्लाह ताला जो है वो हम सब को इस फितने से दूर रखे। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। तो मैं आपसे ये शेयर करना चाह रही थी कि मैंने जैसे कि आपसे शेयर किया कि मुझे कुछ दिन पहले जो है मुझे वो बात बड़ी मेरे दिल पे लगी है कि मेरी एक दोस्त ने ही कहा कि यार हम तो वहीं के वहीं बैठे हुए हैं, इन जैसे लोग जो है वो आगे चले जाते हैं। फिर एक दूसरी दोस्त से बात हुई तो उसने ये कहा कि यार इतना कुछ करने के बाद भी मैं वहीं पर हूँ, लोग जो है वो आगे के आगे ही जाते जा रहे हैं। तो मैं अपने दोस्तों को भी यही मैसेज देना चाहूँगी, अपनी दोस्त को भी यही कहना चाहूँगी कि यार जो सुकून जो हमें इतना फ़ख्र तो हमें अपने आप पर होगा ना, आगे ज़िंदगी में हमें अपने आप पर इतना फ़ख्र तो होगा
کہ ہم نے ایک ایک روپیہ اگر کمایا ہے تو وہ اپنی محنت سے کمایا ہے. ایک ایک روپیہ جب ہم خرچ کر رہے ہیں، وہ خوشی، وہ سکون، دیکھیں دوسروں کو سمجھانا نا بہت آسان چیز ہے، بہت آسان چیز ہے کہ آپ ایزیلی دوسروں کو کسی کو بھی سمجھا سکتے ہیں. لیکن جب ہم پر بیتتی ہے تو وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے، وہ لمحہ، وہ پل، وہ بہت مشکل ہو جاتا ہے. وہ ہم سے نہیں پھر ہوتا. پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ سامنے والا جو بول رہا ہے وہ صرف لیکچر ہی دے رہا ہے، اس کے میں نہیں بیتی ہے، اس کو نہیں پتہ ہے. لیکن میں ایک بات بتاؤں، ایک مرتبہ ہم بیٹھ کے سوچیں کہ یار یہ جو میں نے جتنا بھی کمایا ہے اس چیز کو حاصل کرنے میں میرے جسم کے ایک ایک حصے نے میرے ساتھ محنت کی ہے، میں نے محنت کی ہے، تب جا کے میں نے یہ روپیہ کمایا ہے. میں نے 2 مرتبہ ہاتھ جو ہے وہ ہلا کر 4 لوگوں کو اپنا آپ دکھا کر میں نے یہ پیسہ نہیں کمایا، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو. آپ لوگوں کو اتنا تو اپنے آپ پہ فخر ہوگا نا. باقی تو میں کچھ بھی کہہ دوں تو یہ بات آپ کو فضول ہی لگے گی کہ کہنا آسان ہوتا ہے، بھائی تم پہ بیتی تھوڑی ہے، تمہیں تھوڑی نا پتہ ہے. تو بھائی آپ یقین کریں اس وقت جو ہے وہ ایک ایک فیملی کے اندر 2 3 لوگ بیچارے جب کماتے ہیں تب جا کے اپنے گھر کا چولہا جلاتے ہیں. ان کے پاس جو ہے وہ اتنی ایک پورا 30 دن جو مہینے کے ہوتے ہیں نا، بہت سے لوگوں پہ وہ بھاری ہوتے ہیں. پہلے ہم لوگ یہ سوچتے تھے کہ یار وقت کتنا جلدی گزر رہا ہے، یہ قیامت کی نشانی ہے. بخدا آپ یقین کریں، بلکہ آپ لوگوں کے دل میں بھی یہ بات ہوتی ہوگی کہ جلدی سے یہ مہینہ نکل جائے، بس جلدی سے یہ مہینہ چلا جائے، جلدی جلدی یہ مہینہ گزر جائے اور ہم جو ہے وہ اس مہینے سے نکل جائیں تاکہ اگلا مہینہ آئے تو اگلی پے آ جائے، اگلی سیلری آ جائے. یا اگر کوئی کاروبار کر رہا ہے تو آگے کا مہینہ جو ہے وہ ہمارا کیا پتہ اچھا گزر جائے، یا آگے جو ہے وہ سیزن آ جائے، کوئی ایسا سیزن لگ جائے کہ جس سے جو ہے وہ اچھی تنخواہ ہم لوگوں کو مل جائے، یا ہمیں جو ہے وہ ہمارے کاروبار میں جو ہے وہ منافع ہو جائے. تو بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ میں ان لوگوں کو تھوڑا سا وہ موٹیویٹ کرنا چاہوں گی کہ جو لوگ یہ سوچ رکھتے ہیں کہ یار جیسے کہ ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بندے نے بیچارے نے اتنے سارے میڈل لے کے جو ہے وہ میں نے باخدا آپ یقین کریں میڈل والے بندے کو میں نے اس تصویر میں پہلی مرتبہ دیکھا ہے، جبکہ اس لڑکی کو میں نے، اس چھوارے جیسی لڑکی کو میں نے 10 مرتبہ جو ہے وہ 10 سے زیادہ مرتبہ جب بھی میں نے موبائل کھولا ہے تو مجھے یہ لڑکی نظر آئی ہے. جب بھی، یہاں تک کہ جتنی بار میں نے گوگل کھولا ہے مجھے یہ لڑکی نظر آئی ہے، یقین کریں آپ. تو اور اس بندے کو بیچارے کو میں نے پتہ نہیں اس تصویر میں ہی پہلی مرتبہ دیکھا ہے، اس سے پہلے تو میں نے اس کو زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، نہ میں نے کسی پوسٹ میں نے اس بندے کو کہیں دیکھا ہے. تو دیکھیں یہ چیزیں وائرل ہو رہی ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہم جو ہے وہ اس کو کس طرح سے لے رہے ہیں. ہم اس کو آگے وائرل ہی نہ ہونے دیں بھائی، اس کو یہیں روک دیں، اس کو بڑھنے ہی نہ دیں. وائرل بھی تو ہم ہی کرتے ہیں نا، شیئر کیا ہوا ہے، ہم سب نے شیئر کیا ہے اس کو، بھائی ہم نے اس کو آگے بڑھایا ہے. تو یاد رکھیں کہ اتنے جو ہے وہ لوگ ایک دوسرے پر جو ہے وہ کھندس نکال رہے ہیں، غصہ ہو رہے ہیں اور اپنی جلن، اپنی بھڑاس نکال رہے ہیں. تو یہ سب اسی وجہ سے نکال رہے ہیں کہ ایک بندی 2 دن میں اتنا سارا کما رہی ہے اور ہم جو ہے وہ پورا مہینہ گھس کے بھی اتنے سارے پیسے نہیں کما پا رہے ہیں. اتنے سارے پیسے تو اللہ تعالیٰ، میں کہتی ہوں نا، آپ شکر ادا کریں کہ آپ کے پاس جتنا ہے آپ کو آگے اتنا ہی حساب دینا ہے. آپ کو دوسروں کا حساب نہیں دینا، آپ کو دوسرے پیسوں کا حساب نہیں دینا ہے. آپ شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ کو آپ کو یہی حساب دینا ہے. آپ یاد رکھیں کہ اگر آپ کے پاس گھر کے اندر آپ سے 6 سے 7 جوڑے بھی آپ استعمال میں رکھتے ہیں تو یاد رکھیں اس 6 سے 7 جوڑے کا بھی آپ کو حساب دینا ہے. ایک ایک چیز کا آپ کو حساب دینا ہے. اگر آپ ایک لون کا میں جو چیز سیل کرتی ہوں میں آپ کو اسی کی مثال دوں گی کہ میرا ہمیشہ سے بات ہے کہ جس سے جو لنک بنتا ہو بندہ اسی کی مثال دیا کرے. تو دیکھیں اگر آپ ایک لون کا جوڑا بھی خریدتے ہیں 1000 روپے کا خریدیں گے تو بھی آپ کو حساب دینا ہے، اور اگر آپ 3000 کا خریدیں گے تو بھی آپ کو حساب دینا ہے. کپڑا جو ہے وہ بدن ڈھانپنے کے لیے ہے، کپڑا نمود و نمائش کے لیے نہیں ہے، یہ یاد رکھیے گا. جو بھی آپ استعمال کریں گے آپ کو اس کا حساب دینا ہے. جو آپ چھوڑ کے جائیں گے آپ کو اس کا حساب نہیں دینا. وہ آپ استعمال نہیں کریں گے، وہ کوئی اور استعمال کرے گا، وہ اس کا حساب دے گا. ہاں جو آپ نے کمایا ہے آپ کو اس کا حساب دینا ہے. تو بہرحال آپ اتنا کمائیں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. آپ اتنا کمائیں کہ آپ پہ خرچ ہو اور آپ ہی جو ہے وہ آرام سے اس کو استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہو، نہ کہ آپ جو پیچھے چھوڑ کے جائیں گے تو جو آپ کی اولاد ہوگی یا کوئی بھی آپ کے وارث ہوں گے وہ استعمال کریں گے ان چیزوں کو. تو آپ نے کمایا تو سمجھ لیں آپ نے کمایا تو اپنے لیے تھا، لیکن استعمال اس کو کوئی اور انسان کر رہا ہے.
تو بہرحال بہتر ہے یہی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کیونکہ میں کہہ رہی ہوں نا کہ مجھے بڑا اس بات پہ جھٹکا لگا کہ میری جب دوست نے یہ کہا کہ یار جہاں پر ہے وہیں پر ہے، آگے تو بڑھ ہی نہیں رہے، تو آگے تو میں بھی نہیں بڑھ رہی، آگے تو کوئی بھی عام انسان حلال کمائی کھانے والا بندہ کبھی بھی آگے نہیں بڑھے گا اس طریقے سے۔ ہاں اللہ تعالیٰ کہتا ہے محنت کرو، محنت کریں گے ہم خود آگے بڑھ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا، کیوں نہیں دے گا، بالکل دے گا۔ مانگے اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ بے شک آپ کو دے گا، اور اتنا دے گا کہ آپ اس کو سنبھال بھی نہیں پائیں گے۔ لیکن آپ یہ سوچیں کہ جب وہ سب کچھ میرے پاس آ جائے گا پھر کیا، مر جانا ہے، زندگی تو نہیں ہے نا، ہمیشہ تو نہیں ہے، چلے جانا ہے ہمیں یہاں سے۔ بہرحال حسرت رہے گی، جب تک زندہ رہیں گے حسرت رہے گی، یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے فلاں بھی چاہیے یہ بھی چاہیے، ہر چیز چاہیے۔ بہت مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو سمجھانا، بہت آسان ہوتا ہے دوسروں کو سمجھانا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ یہ نقاب میں نے زندگی میں نہیں کیا، یہ ماسک کی وجہ سے مجھے نقاب کرنا پڑ رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے دوبارہ سے ملاقات ہوگی۔ آپ لوگوں سے ایک بہت زیادہ ریکویسٹ ہے، پلیز ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں اور زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ اور دوسرا یہ بھی کہنا تھا کہ دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میرے رزق میں، آپ کے رزق میں ہمیشہ جو ہے وہ برکت، حلال روزی کی برکت رکھے، نہ کہ حرام روزی کی۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے گا کہ ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ جو لقمہ ہم کھا رہے ہیں وہ حرام ہے یا حلال ہے، ایٹ لیسٹ ہمیں اتنی اللہ تعالیٰ سمجھ دے کہ ہم جو ہے وہ حلال کو حلال ہی سمجھیں۔ بس یہی آپ لوگوں سے شیئر کرنا تھا، تھوڑی سی موٹیویشن تھی جو میں دینا چاہ رہی تھی، کچھ لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ اس بندی کے پیچھے نہ لگیں، اس نے تو کچھ کرنا نہیں ہے، یہ تو مت ماری گئی ہے اس کی، تو اس بندی کی تو یہ ان کی وجہ سے جو ہے وہ دوسرے بیچارے ڈوب چکے ہیں، دوسرے لوگوں کی زندگیوں میں خوب بھر بھر کے جو ہے وہ احساس کمتری کا شکار ہو گئے ہیں۔ دوسرے لوگ وہ بیچارے یہی پریشان ہو رہے ہیں کہ یہ 2 دن میں کما سکتی ہے تو ہم تو 30 دن کام کرتے ہیں، ہم 30 دن میں اتنا نہیں کما پا رہے ہیں۔ بہرحال بس یہ دعا، اگر آپ مسلمان ہیں، اگر آپ مسلمان نہیں بھی ہیں، اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ کا عقیدہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی ذات بے شک بہت بڑی ہے، اس نے آپ کے لیے بہترین سوچ کے رکھا ہے۔ اور اگر آپ مسلمان نہیں بھی ہیں تو آپ سے بھی یہی ریکویسٹ کروں گی کہ اللہ تعالیٰ کی اوپر والے کی ذات پہ آپ بھروسہ رکھیں، اور آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ نان مسلم بھی ہیں تو آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ مر جائیں گے تو آپ کا آپ نے جو کچھ کمایا ہے وہ سب کچھ تو آپ کی آل اولاد پہ جائے گا، آپ پہ تو خرچ نہیں نہ ہوگا۔ بہرحال یہیں سے آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنی خاص دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنی خاص دعاؤں میں اپنی فیملی کو یاد رکھیے گا، اور خیال رکھیے ان لوگوں کا جو آپ کے اپنے ہیں، جو آپ کا اصل سرمایہ ہے۔ آپ کا اصل سرمایہ آپ کے اپنے ہیں، آپ کے ماں باپ، آپ کے بھائی بہن ہیں، نہ کہ یہ پیسہ ہے، اور آپ کے دوست یار ہیں، نہ کہ یہ پیسہ ہے۔ اور اپنی خاص دعا میں یاد رکھیے مجھے، اور اپنے فیملی کو، اپنے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز تمناؤں کو پورا کرے، آمین، اللہم آمین۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔